मुरक्कब इदाफी इस तरीके से आता है। तो मुदाफ को कैसे होना चाहिए और मुदाफ इलैह के क्या रूल्स हैं, मुदाफ के क्या रूल्स हैं। मुदाफ को कैसे होना चाहिए, तो इनका कंस्ट्रक्शन अगर ऐसे हो तो ही वो मुरक्कब इदाफी का मीनिंग देता है, का की के को बताता है, मीनिंग में आता है, और वो मिल्कियत या पोजीशन को जाहिर करता है। अगर ये मुरक्कब इस अंदाज से आए, ये एक पर्टिकुलर वे होता है, एक स्पेशल वे होता है, ऐसे आए तो ही वो उसका मीनिंग देता है, का की के का मीनिंग देता है। इंग्लिश में क्या मीनिंग आता है, ऑफ का मीनिंग आता है, या नहीं तो अपॉस्ट्रोफी एस का मीनिंग देता है। एरॉब चेंजेस अकॉर्डिंग टू द स्टेटस इन द सेंटेंस। एरॉब किताबू भी हो सकता है, किताबा किताबी भी हो सकता है, ओके। बट हामिदिन मुदाफ इलैह इज ऑलवेज मजरूर, इतना याद रखना चाहिए आप। मुदाफ क्या होता है, खफीफ होता है, विदाउट तनवीन। खफीफ यानी कि लाइट, लाइट होता है मतलब तनवीन के बगैर। हियर किताबू इज लाइट विद द दम, वलदू इज लाइट विद द दम, ओके। लाइट होता है, अल भी नहीं आता है और तनवीन भी नहीं आती है मुदाफ पर। मुदाफ इलैह का बहुत ही आसान सा ये है, क्या है कि जो ओनर होता है ऑलवेज मजरूर होता है। हामिदिन दिखा, ही इज द ओनर ऑफ द बुक, हामिदिन, हामिद्स बुक और द बुक ऑफ हामिद, इट इज ऑलवेज मजरूर, ओके। और ये मुदाफ इलैह अल कैरी भी करता है या अल कैरी भी नहीं करता, कभी अल होता है तो कभी नहीं, मगर मजरूर होना चाहिए, ओके। मुदाफ इलैह मजरूर दमीर भी हो सकता है, ना, हुमा, या मुतकल्लिम, या का, की, ये जो दमायर हैं, ये कौन से दमीर होते हैं, ये दमीर मुत्तसिल। दमीर मुत्तसिल जो होते हैं ये मजरूर होते हैं जब ये मुदाफ इलैह की पोजीशन में आते हैं, उसकी प्लेस लेते हैं। तो दमीर मुत्तसिल में भी मजरूर और में भी मंसूब होते हैं। और जैसे फॉर एग्जाम्पल रब्बू प्लस ना, ना इज द दमीर मुत्तसिल, दोनों को जमाएंगे तो बनेगा रब्बुना, रब्बुना, ओके। अब यहाँ पे रब्बू इज द मुदाफ, ना दमीर इज द मुदाफ इलैह एंड इट इज मजरूर, मुदाफ इलैह इज ऑलवेज मजरूर। अभी मैंने क्या कहा, में भी मंसूब और में भी मजरूर, तो यहाँ पे मजरूर ही है। क्यों है ये मजरूर दमीर मुत्तसिल, बिकॉज इट इज इन द प्लेस ऑफ मुदाफ इलैह। अच्छे से समझ में आना चाहिए। कुरान की हर लाइन में एक 4-5 या 3-4 4-5 ऐसे कंस्ट्रक्शन सबको मिलते हैं। कौलू प्लस ना, कौलुना, कौल बात, सेइंग, ना हमारे, ना इज द प्लूरल है ना, ये मुतकल्लिम प्लूरल, ना हमारे कौल या हमारा कौल, मेरा कौल नहीं है, हमारा कौल। तो मुरक्कब इदाफी इज द कंस्ट्रक्शन ऑफ मुदाफ एंड मुदाफ इलैह। मुदाफ क्या होता है, ये खफीफ होता है एंड विदाउट अल, मुदाफ इलैह इज ऑलवेज मजरूर, ओके। एग्जांपल रब्बुल आलमीन, रब्बु इज द मुदाफ, अल आलमीन इज द मुदाफ इलैह विद अल, अल आ भी सकता है या कभी नहीं भी आ सकता, बट ये क्या होना चाहिए, बट इट शुड बी मजरूर, it should be majroor. ऐसे ही another example दीन इल्लाही, सी मुदाफ, owner is the Allah, दीन is the object, अल्लाह का दीन, मुदाफ इलैह क्या होता है, वो ओनर होता है, दीन ऑफ अल्लाह या अल्लाह's दीन, ओके। रब्बुल आलमीन, see the construction, no tanween, no al,
دینی نو تنوین نو ال. ہاں اعراب ربو دینی یہ دینا یہ رب آ سکتا ہے. اوکے یہ مضاف جو ہے لائٹ ہوتا ہے بٹ اعراب بدل سکتا ہے اس کا. مضاف الیہ کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ مجرور ہوتا ہے. always مجرور always مجرور ہوتا ہے. ال آ بھی سکتا ہے یا نہیں بھی آ سکتا. تو مضاف پر کبھی بھی مضاف جاتا کبھی بھی ال نہیں آتا. اٹ از لائٹ. تنوین نہیں لگتی ہے. تنوین نہیں لگتی ہے ال بھی نہیں آتا ہے. اتنا لائٹ ہوتا ہے وہ. کون؟ مضاف. مضاف الیہ کیا ہوتا ہے؟ always مجرور ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. مثنیٰ کے صیغے آئیں گے مضاف میں تو جو نون ہوتا ہے وہ نون گر جاتا ہے. جو ایکسٹرا نون جو لگا ہوا ہوتا ہے جیسے مسلمون مسلمانی نی آخر میں اینڈنگ میں جو نون آتا ہے نون will be dropped out if it is in the place of مضاف. ایگزامپل آدمی کا گھر لے رہی ہوں. بیت الرجل بیت الرجل بیت نو ال نو تنوین مضاف ہے. یہ بیت از دا مضاف. اردو میں ٹرانسلیشن الٹا ہوتا ہے. آدمی کا گھر رجلو یہ جو مضاف ہے یہاں پہ الرجلو should be the مضاف ہے نا. یہ مضاف الیہ الرجلی مضاف الیہ. بیتو از دا مضاف. عربی میں دیکھیے اس میں عربی میں یہ ایسے ہوتا ہے. اردو میں الٹا ہوتا ہے میننگ. پہلے مضاف الیہ آتا ہے بعد میں مضاف آتا ہے. آدمی کا گھر اوکے. الرجل مضاف الیہ حالت جر میں ہوتا ہے. حالت جر میں ہوتا ہے. گھر جو آتا ہے بیتو یہ ہوتا ہے مضاف نو تنوین. بیتن بھی نہیں ہے البیتو بھی نہیں ہے. جیسے اللہ کی کتاب کتاب اللہ کتاب اللہ سیر کتاب نو تنوین نو ال. And Allah the second noun is majroor always مجرور مضاف الیہ. اب ایسے کنسٹرکشن آتے ہیں تو میننگ میں کیا آنا چاہیے؟ کا کی کے کو کا اردو میں ٹرانسلیشن ہوتا ہے. کا کی کے کو عربی میں کوئی لفظ نہیں ہے. یہ کنسٹرکشن میننگ دیتا ہے. انگلش میں کیا میننگ دیتا ہے؟ بک آف اللہ بک آف دا بک آف اللہ. اوکے سمجھ میں آیا؟ یس میم. جنات عدن. اب یہاں پہ دیکھیں یہ قرآن میں اتنا پڑھتے ہیں جنات عدن تجری تحت. آپ قرآن میں آیتیں کنٹینیو ہوتی ہیں پڑھتے ہیں. تو جنات عدن سیدھا کنسٹرکشن. جنات یہ مضاف کے جو کنڈیشنز ہیں اس پر فٹ اینڈ فائن بیٹھ رہا ہے. نو تنوین نو ال. سو اٹ از مضاف. اٹ از لائٹ اینڈ اٹ از مضاف. عدن ہے یہ تو یہ مجرور ہے یہ. That's why it is مضاف الیہ. تو جنات عدن is the مرکب اضافی کنسٹرکشن. تو میننگ کیا آنا چاہیے؟ میننگ میں اردو میں کرتے ہیں تو الٹا ہوتا ہے. الٹ کر میننگ کرے. جنت کا میننگ کیا ہے؟ جنت کا میننگ کیا ہے؟ عدن کا میننگ کیا ہے؟ پاگار ہمیشہ رہنے والے. عدن مطلب ہمیشگی. عدن کا مطلب کیا ہے؟ ہمیشگی. تو میننگ کیا ہوا بتا؟ ہمیشہ کے بعد. ہمیشہ رہنے والے باغات. اب ترجمے میں یہ دونوں ناؤنس کے بیچ میں کا کی کے آنا ہے. ہمیشہ کے باغات. اوکے ہمیشہ کے باغات. مرکب اضافی کے قوانین دیکھ لیں گے ہم. ابھی ہم نے جو پڑھا تھا وہی ہے. اس کو دوسرا سمپل سا سلائیڈ بنا کر ڈالا ہے. مضاف میں ال نہیں آ سکتا. مضاف الیہ میں آ سکتا ہے. مضاف الیہ میں ال آ سکتا ہے یا نہیں بھی آ سکتا. مگر مضاف میں ال ہرگز بھی نہیں آتا ہے اور تنوین نہیں آ سکتی ہے. کس میں؟ مضاف میں. مضاف الیہ میں کیا ہوتا ہے؟ تنوین بھی آ سکتی ہے یا بغیر تنوین کے بھی ہوتا ہے.
अल के साथ भी होता है, अल के बगैर भी होता है मुदाफ इलैह, मगर होना क्या है उसका एराब मजरूर, हमेशा मजरूर होता है। कोई भी एराबी हालत हो सकते हैं मुदाफ की, जैसे किताबू, किताबा, किताबी, तीनों भी हो सकते हैं। ओके, फिफ्थ पॉइंट इज अगर ता हो तो मुदाफ की ता खुलकर, गोलता खुलकर लंबी ता बन जाती है, ओपन ता बन जाती है। ता मरबूता हो है अगर इसमें, अगर वो मुदाफ की प्लेस में है तो ता खुलकर ता यानी कि ओपन ता बन जाती है। एग्जाम्पल, इमराअतुन विद ता मरबूता प्लस नूहुन, नूहुन मैंने डाला है, टू नाउन्स। अब ये दोनों नाउन मरफू है, इमराअतुन प्लस नूहुन। अब इसका मुरक्कब इदाफी बनाए तो क्या बनता है? ताय मरबूता है तो एक रूल को, सिंपल सा रूल को याद रखिए। ताय मरबूता अगर ये मुदाफ की प्लेस में आ रहा है तो ये गोल ता खुलकर खुली ता बन जाती है। ता बनाइए इमराअतु, इमराअतु। अब ये नूहन, नूहन जो सेकंड नाउन है, अगर ये मुदाफ इलैह के प्लेस में आ रहा है तो ये इसको कैसे होना चाहिए? मजरूर होना चाहिए, नूहिन। अब कुरान में पढ़ते हैं इमराअतु नूहिन, इमराअतु नूहिन। ओके, नूह की बीवी, नूह की बीवी, नूह की बीवी। ओके, नूह की बीवी। सिक्स्थ पॉइंट इज मुदाफ क्या होता है? तस्निया है, ड्यूएल है या जमा सालिम है, दोनों में भी नून नून आता है तो इसका नून गिर जाता है। एट द एंड देयर इज ए नून। ओके, मुस्लिमूना का नून, लास्ट का नून गिर जाता है। मुस्लिमानी या मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना, ना जो नून आता है एट द एंड में, तस्निया और जमा में आ रहा है मुदाफ तो उसका नून गिर जाता है। एग्जाम्पल, अलबिनतानी प्लस हामिदुन, देखिए दोनों नाउन से। अलबिनतानी, उसका ये क्या है, उसका पोजीशन क्या है, कंडीशन क्या है? डुअल, होना चाहिए, डुएल। और कौन सा कंडीशन है? कंडीशन पूछ रही हूँ मैं। रफुन है, मरफू है, मरफू, रफउन कंडीशन में है, इसलिए देयर इज नून। ओके, क्योंकि हामिदुन इज तनवीन, तो भी ये है, ये दो मतान है, ये मरफू है, ये भी मरफू है। तो अगर मैं बिनतानी को मुदाफ की प्लेस पर रखूं तो हमने रूल क्या देखना है? नून ड्रॉप हो तस्निया जाए, या जमा में क्या होता है? ये नून जो आता है, नून विल बी ड्रॉप्ड आउट। अब क्या बन गया? बिनता बिनता, हामिद, ता with two noun, with two counts. bin غنة plus تا. binta hamidin, hamidun changes to hamidin, binta hamidin। तो मीनिंग क्या हुआ? हामिद की बेटियां, बेटियां, दो बेटियां बेटी, कहते हैं आप तर्जुमे में? दो बेटी, दो बेटियां, दो बेटी। सो बी क्लीन एंड क्लियर, अंधा धंधा जवाब ना दे। जमा में देखते हैं अल बिन, अब यहाँ पे है बिनतैनी, ये जमा में नहीं है, बिनतैनी, बिनतैनी, अल बिनतैनी दो आती हैं। अब यहाँ पे देखिए, आपने ये आपने कुछ भी, किसी ने भी नहीं कहा, मैंने भी नहीं कहा, मुझे जवाब आपसे जवाब की उम्मीद थी। मुदाफ बनता है, अल बिनतानी है तो क्या मुदाफ में अल आया? मरफू तस्निया कर, नहीं आया, बिनता, अल भी नहीं आया और नून भी ड्रॉप्ड आउट हो गया, तो बचा क्या? बिनता। ये अलिफ जो आता है, अलिफ ऑफ ड्युअलिटी बन गया यहाँ पे। आनी, ड्यूअल का आनी होता है, तो बिनता नून ड्रॉप्ड आउट हो गया, अलिफ रह गया, ये अलिफ ऑफ ड्युअलिटी कहलाता है। अल बिनतैनी, अब ये अगर मुदाफ की प्लेस पे आता है तो क्या आना चाहिए? अल ड्रॉप आउट हो जाता है और नून चला जाता है। अल और क्या बच्चा, मुझे बच्चा हुआ लफ्ज बोले आप? बिनती, बिनती किसने कहा?
बिनतई मैंने मैं सफर नहीं, अब बिनती कहाँ तक, यहाँ पे है क्या बिनती है, अल बिनती नहीं है, नो, बिनतई कैसे बिनतई, खाली नून ड्रॉप आउट होगा, तईनी, आईनी, तईनी, लेडीज के लिए तईनी, तानी, ता आता है, तईन। अब यहाँ पे नून ड्रॉप्ड हो गया तो ये क्या बचा, ता फतहा या सुकून, तई, बिनतई, बिनतई हामिदिन। अब कुरान में से सब इस अल्फाज बहुत आए ही, तो आपको कंफ्यूजन में नहीं पढ़ना चाहिए, सीधे से अच्छे से समझना चाहिए। तो सो यू हैव टू अंडरस्टैंड, बिनता में अल नहीं है और नून भी ड्रॉप्ड आउट हो गया है, क्योंकि इट इज इन द प्लेस ऑफ मुदाफ, मुदाफ में अल नहीं आता है और वो ड्यूएल में है या जमा सालिम का है तो भी उसका नून ड्रॉप्ड आउट हो जाता है। तो अनदर रूल ऑफ द ये मुरक्कब इदाफी इज, मुदाफ तस्निया है, ड्यूएल में है मुदाफ या जमा सालिम हो तो उसका मैंने वही सेम डाल दिया है। ओके, अब यहाँ पे ऊपर मैंने ये जो सेम पॉइंट लिया है, सेम पॉइंट 6 पॉइंट, मैंने यहाँ ऊपर क्या किया था, तस्निया का डाला था, अब नीचे में जमा का ले रही हूँ। अल मुस्लिमून, ड्यूएल में तस्निया का नून, आनी ऐनी या तानी तैनी का नून, ये नून ड्रॉप हो जाता है, अल भी ड्रॉप आउट होता है। अल मुस्लिमूना में फिर अगेन, अल मुस्लिमूना में क्या ड्रॉप आउट होता है, इफ इट इज इन द प्लेस ऑफ मुदाफ, नून ड्रॉप आउट होता है, अल और नून और नून, अल और नून ड्रॉप आउट होगा, तो बचा क्या, मुस्लिमू, मुस्लिमों, मुस्लिम, अल बलदू, अल बलदू द सिटी, अल बलदी, बलद, बलद का दी सिटी। अल बलदी, अब ये अल बलद में क्या बनता है, अगर ये मुदाफ बन रहा है तो सेकेंड कंपोनेंट क्या आना चाहिए, मजरूर, अल बलदी, द सेकेंड नाउन बलदी। शुड बी मुदाफिले। मुदाफिले कैसे होना चाहिए, मजरूर, अल बलदी, अल बलदी, अब ये पूरा मिलाकर बोले आप, अब ये क्या बन गया, मुस्लिम बलदी, अल बलदी, अब मुस्लिमो अल बलदी ऐसे पढ़ते हैं या कैसे पढ़ते हैं, मुझे सही से पढ़कर बताएं। मुस्लिमुल बलदी, बलदी, मुल बलदी, तो अब यहाँ पे मुस्लिमुल बलदी, अगर मैं यहाँ पे स्टॉप कर रही हूँ मुस्लिमू, तो कैसे स्टॉप करूँ, टू काउंट्स, मुस्लिमू, मुस्लिमू, अगर स्टॉप करना है या उसके बाजू वाला नाउन, अगर इफ दिस नाउन द सेकंड नाउन डज नॉट कैरी द हमजतुल वस्ल, हमजतुल वस्ल कैरी नहीं करता, तो आप मिलाए बगैर इसको खींचकर पढ़ना चाहिए, आपको खींचकर हम पढ़ते ही हैं। ओके, वन मोर डिफरेंस है यहाँ पे, किसी ने नहीं कहा, बताया, पूछा भी नहीं, नो डाउट। ओके, वेरी गुड, इतने अच्छे हैं आप लोग, आपको डाउट ही नहीं आता है। सेकेंड नाउन अल मुस्लिमीना, अगर ये अल मुस्लिमीना मुदाफ के प्लेस पे आ रहा है तो इसको क्या करना चाहिए, कैसे बनता है, अल निकालेंगे, नून और अल निकालेंगे, तो मुस्लिमी, अल मुस्लिमी, फिर अल मुस्लिमी, अल आता है क्या मुदाफ में, नहीं है, तो फिर निकाले आपने, क्यों कहा अल मुस्लिमी, तो सेकेंड नाउन अल बलदू चेंजेस टू अल बलदी, तो क्या हुआ, अब कैसे पढ़ते हैं, पढ़कर बताएं मुझे, मुस्लिमिल बलदी, बलदी, अब इसे पढ़ना है मुस्लिमी बलदी, ऐसे पढ़ूं मैं, क्योंकि मी विद टू काउंट्स आया है, यहाँ पे मुस्लिमू टू काउंट्स वाला है, ऐसे मैं पढ़ रही हूँ, या ऐसे हमको पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, जाएगा मुस्लिमिल बलदी, क्यों ऐसे मिलाकर पढ़ना चाहिए, तजवीद करो अप्लाई होता है यहाँ पे, होता है मैम, इल्तिकाए साकी नहीं, अब अल बलदू, अल बलदी, अल बलदी में दिस इज हमजतुल वस्ल, हमजतुल वस्ल आता है तो तुमको मिलाकर ही पढ़ना चाहिए, पीछे के हुर्फ से मिलाकर पढ़ना चाहिए,
जब मिलाकर पढ़ते हैं हमजतुल वस्ल से, उससे पहले अगर वाव या अलीफ, ये तीनों हुरूफ मद्दा आए हैं ना, तो हुरूफ मद्दा आते हैं, तो दिस हुरूफ मद्दा विल बी ड्रॉप्ड आउट. अब एडवांस्ड इसमें जाएंगे, तजवीद में जाएंगे, तो यू विल कम टू नो ऑल दीज थिंग्स. ओके, तो इसलिए मुस्लिमिल बलदी, मुस्लिमो अल बलदी, यहाँ पे क्या ये नई बात आई है, आपने किसी ने नहीं कहा या पूछा भी नहीं. एक अलिफ ज्यादा है मुस्लिमों. हाँ, क्या कहा? मुस्लिमों के बाद अलिफ एक्स्ट्रा है ना. मुस्लिमों के बाद अलीफ आया है, नून ड्रॉप्ड आउट होता है, मुजक्कर में होता है, ये सिर्फ मुजक्कर में, नॉट इन द मुअन्नस. ओके, मुस्लिमूना जब नून निकालते हैं तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा अलीफ ऐड करते हैं, मुस्लिमू, मगर ये अलीफ पढ़ा नहीं जाता, इट इज जस्ट ए प्लेन एक्स्ट्रा अलीफ. ये अलीफ अब यहाँ पे है अल बलदू, यहाँ भी अलीफ आया है, ये दिस अलीफ इज द हमजतुल वस्ल, क्योंकि अलीफ इज ऑफ टू टाइप्स, Hamza is of two types, Hamzatul Wasl and Hamzatul Qat'i. It is not the Qat'i, but it is the Hamzatul Wasl. Hamzatul Wasl के अलीफ को डिफरेंशिएट करने के लिए, पढ़ने में आसानी हो, डिफरेंशिएट करने के लिए एक अलीफ ऐड किया जाता है. ओके, वाव के साथ जब आता है प्लूरल में तो एक नून ड्रॉप्ड आउट होता है, जहां कहीं भी ले, कोई भी लो, द रूल इज लाइक दिस, दिस इज अ रूल. नून ड्रॉप्ड आउट होता है, ओके, जमा मुजक्कर सालिम में, तो वन एक्स्ट्रा अलीफ विल बी एडेड, एंड दिस अलीफ इज कॉल्ड एज द अलीफ फारिका. ओके, मुरक्कब इदाफी इज द कॉम्बिनेशन ऑफ मुदाफ प्लस मुदाफ इलैह. तो मुरक्कब इदाफी फाइल बन सकता है, मफूल बन सकता है, जस्ट लाइक मुरक्कब तौसीफी. मुरक्कब इदाफी आल्सो कैन बिकम फाइल इन ए जुमलतुल ये फ़िअलिया. जुमलतुल फ़िअलिया में मफूल भी के प्लेस में आ सकता है. अगर जुमलतुल इस्मिया है तो मुरक्कब इदाफी, द होल ऑफ मुरक्कब इदाफी, मुदाफ प्लस मुदाफ इलैह will come in the place of mubtada, or it will come in the place of jar ya khabar, and it may come in the place of jar majrur. और मुरक्कब इदाफी, they are not separate, ये है नहीं, they are not separable, separate होते ही नहीं. ओके, मिले हुए होते हैं. मैंने रूल क्या दिया था मुरक्कब तौसीफी को, कीप इन माइंड, कौन सा रूल दिया था? चॉकलेट मिल्क. चॉकलेट मिल्क को याद रखिए आप, जैसे चॉकलेट मिल्क दोनों चीजों से मिलकर बनता है, एंड यू कैन नॉट सेपरेट देम, जस्ट लाइक दैट मुरक्कब इदाफी में मुदाफ एंड मुदाफ इलैह क्या होता है, या कंपाउंड जब आता है तो दोनों कैन नॉट बी सेपरेटेड, इतने मिले जुले होते हैं. ओके ओके, क्या भाई, कीप इन माइंड द एग्जांपल ऑफ चॉकलेट मिल्क. ओके, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है रसूलुल्लाह, रसूल लाम के ऊपर दम्मा है, रसूलुन तनवीन नहीं है, रसूलुन अल्लाह पढ़ने में होता ही नहीं है, तनवीन के बाद हमजतुल वस्ल आता है तो नहीं पढ़ा जा सकता. ओके, और रसूलु भी नहीं आता, क्योंकि रसूलु इज द मुदाफ, और मुदाफ रसूलुन भी नहीं होता है, या अर रसूलु भी नहीं होता है. नो तनवीन, नो अल, only dhamma, light. Mudaf is always light, without al, without tanween. Okay, Allah ही क्या होता है, ये मजरूर होता है, मुदाफ इलैह always मजरूर. तो मीनिंग क्या आता है उर्दू में, अल्लाह का रसूल, इंग्लिश में रसूल ऑफ अल्लाह, ऑफ का मीनिंग आता है. अरबी जबान में का की के लिए कोई लफ्ज नहीं होता है, ऑफ के लिए भी कोई लफ्ज नहीं होता है अरबी में. ओके, तो समझ में है, रसूलुल्लाह मुदाफ एंड मुदाफ इलैह इतना हम इस्तेमाल करते हैं उर्दू में भी और अरबिक लैंग्वेज में भी, वगैरह वगैरह. ओके, किताबुन है, किताबुन इट इज अ नकीरा,
اگر نکرہ لفظ آئے ہے تو اس کو معرفہ کیسے بنائیں گے ہم؟ اس تنوین کو ہٹا کر کیا کریں گے؟ سنگل ضمہ رکھیں گے اور ال لگائیں گے. الکتاب، دس از معرفہ، نکرہ معرفہ. اب یہاں پہ جو آتا ہے مضاف، نکرہ بھی نہیں ہوتا ہے، معرفہ بھی نہیں ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے یہ؟ لائٹ ہوتا ہے. کتاب، کوئی بھی لفظ لے، جیسے رسول، کتاب، کتاب الولدی، الولدی، دس الف از حمزۃ الوصل. ال قمریہ، قمریہ میں حمزۃ الوصل پلس لام ہوتا ہے نا، ال ہوتا ہے. کتاب اللہ، حمزۃ الوصل آتا ہے تو پیچھے سے ملا کر پڑھنا چاہیے. حمزۃ الوصل اپنی جگہ چھوڑ دیتا ہے. لام پڑھا جاتا ہے، کبھی نہیں پڑھا جاتا. حروف القمریہ میں لام پڑھا جاتا ہے، حروف الشمسیہ میں لام لکھا تو جاتا ہے مگر پڑھا نہیں جاتا. تو لڑکے کی کتاب، کا کی کے اکارڈنگ ٹو دا کانٹیکسٹ تم کو ڈالنا ہے. تو واٹ از دس کتاب ناؤ؟ اب یہ مجھے بتائیے واٹ از دس کتاب؟ مضاف. مضاف ہے. اینڈ واٹ از دس الولد؟ یہ الولدی مضاف الیہ. مضاف اب یہاں مضاف الیہ کو، مضاف کو صرف میں نے میم ڈالا ہے، میم الیہ، یعنی کہ مضاف الیہ. الیہ مطلب ٹورڈز اٹ، اٹ از دا مضاف ٹورڈ دا، یہ مضاف کی طرف ہے وہ، یعنی کہ کی طرف مطلب اس کو ریلیٹ کر رہا ہے. تو یہ کتاب کس کو ریلیٹ کر رہا ہے؟ الولد از دا اونر، اونر آف دا بک، لڑکے کی کتاب. اوکے. اب یہاں پہ دیکھیں کتابو، ایسے ہی کتاب الولدی، کتاب اللہ، رسول اللہ. ہاں ہم سٹاپ کرتے ہیں تو رسول اللہ پڑھتے ہیں، کتاب اللہ پڑھتے ہیں. کتاب الولد سٹاپ کرتے ہیں تو ایسے پڑھتے ہیں. سو کتاب از دا مضاف، اللہ از دا مضاف الیہ. مضاف الیہ کی جگہ پر کوئی بھی اسم آئے بٹ دا اسم شوڈ بی مجرور، اٹ مسٹ بی مجرور. اتنے سارے ایگزامپلس ہو گئے. اینی ڈاؤٹ؟ مضاف کیسے آتا ہے؟ مضاف لائٹ ہوتا ہے، نو تنوین، نو ال. اور مضاف الیہ یہ پورے کا پورا آتا ہے مبتدا بن کر. یہ پورے کا پورا کتاب اللہ یا کتاب الولد، یہ پورے کا پورا بن کر مبتدا بن سکتا ہے، خبر بن سکتا ہے، جار مجرور بن سکتا ہے، فاعل بن سکتا ہے، مفعول بن سکتا ہے. نوٹ. اب آپ کو یہ تو مرکب اضافی سمجھ میں آیا؟ سمجھ میں آیا یا نہیں؟ جی میم. جی افا. تو ہم نے بہت سارے ظروف پڑھے تھے، یعنی کہ ظرف ایڈوربس پڑھے تھے، جیسے عند، بعد، مع، اور کون سے تحت، فوق، امام، خلف. دیر آل ایڈوربس. اوکے. ایڈوربس اتنا تو ہم کو پتا ہے کہ دیر آل ایڈوربس. ایڈورب بھی مضاف کی جگہ پر آتے ہیں. So this is a note. Adverbs, they will come in the place of مضاف. اس کے بعد والا آنے والا اسم is مضاف الیہ، مجرور ہوتا ہے. یہ جو ظرف جو آتے ہیں in the place of مضاف، ان کو کہتے ہیں اسپیشل مضاف. کیونکہ یہ اسپیشل اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ وہ زیادہ تر فتحہ لیے ہوئے ہوتے ہیں. Most of the adverbs they carry فتحہ only. جیسے تحت الشجرتی، تحت الشجرتی، جیسے تحت. فوق، فوق الشجرتی. اوکے. بعد، بعد جو بھی آپ اگلا لفظ ڈالتے ہیں اس کے ساتھ میں آتا ہے. بعد اب یہاں بعد کیا آتا ہے؟ یہ مضاف کی پلیس میں. بعد الموت، موت کے بعد. قبل الموت، قبل is the پہلے before. قبل، قبل الموت،
माउथ से पहले। तो ये जो होते हैं ये क्या है, ये स्पेशल एडवर्ब्स होते हैं जो हमेशा फतहा कैरी करते हैं। बट सम ऑफ द एडवर्ब्स, सम एडवर्ब्स ऐसे हैं, ये गिनती के ही एडवर्ब्स या ऐसे आते हैं, दे कैन टेक दोमतान, दोमा, फतहा और कसर, तीनों भी लेते हैं, बट दे आर एडवर्ब्स। अभी हमने क्या पढ़ा, एडवर्ब्स आर दे कैरी फतहा, दे कैरी फतहा, वो मंसूब ही होते हैं। बट सम ऑफ द स्पेशल, वो उनको कहते हैं स्पेशल एडवर्ब। स्पेशल एडवर्ब्स में भी एक चंद ऐसे होते हैं जो दोमतान भी लेते हैं और दोमा भी लेते हैं, ओके, और फतहा भी लेते हैं, किसरा भी लेते हैं, ओके। अब यहाँ पे देखेंगे कौन से हैं वो, कुल्लुन, कुल्लुन, जू, कुल्लू, जू। अब उसका एक एक एग्जाम्पल है, देखिए, कुल्लुन प्लस शैउन, दो बोथ आर नेम्स, बोथ आर नाउन्स, और दो बोथ आर मरफू। कुल्लुन प्लस शैउन, अब ये कुल्लुन है, अगर ये मुदाफ की जगह में आए तो क्या होना चाहिए, लाइट होगा, कुल्लू, क्या होना चाहिए, लाइट होना कुल्लू, चाहिए। कुल्लू, क्या होना चाहिए, लाइट होना चाहिए, लाइट होना चाहिए ना ये, तो सो इट बिकम्स कुल्लू। सी हियर, तनवीन चेंजेस टू दम्मा, कुल्लू। शैउन चेंजेस टू शैइन, कुल्लु शैइन। कुरान में कितना पढ़ते हैं, कुल्लु शैइन, हर चीज, तो मीनिंग क्या, कुल्लू का मीनिंग एवरी, शैइन इज द थिंग, चीज, हर चीज, हर चीज। ओके। कुल्लू शैइन से कौन सा कॉम्बिनेशन है, अब यहाँ पे का की के नहीं आए, एडवर्ब के साथ ये मुदाफ इलैहि बनता है, स्पेशल मुदाफ आता है, तो देयर इज नो का की के, ऑफ का मीनिंग नहीं होता है। अब इंग्लिश में है एवरीथिंग, एवरीथिंग, ऐसे ही कुल्लु शैइन की बजाय कुल्लु नफ्सिन, कुल्लु नफ्सिन, हर एक नफ्स, हर जान, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, पढ़ते ही हम, कुल्लु नफ्सिन, हर एक जान। मेरी एक दोस्त की बिल्ली कुल्लु प्लस बिदअतिन, अब हम हदीस में पढ़ते हैं, कुल्लु बिदअतिन दलाला, कुल्लु दलालतुन फिन्नार, हर एक नई बात वो बिदअत होती है, कुल्लु बिदअतिन, और कुल्लु बिदअतिन दलाला, और हर एक बिदअत दलाल होती है, गुमराही होती है, जलालत होती है। सी हियर, कुल्लु प्लस बिदअतिन, कुल्लु बिदअतिन, हदीस में आप इतना पढ़ते हैं, ये पढ़े बगैर खुतबा कंप्लीट नहीं होता, हर एक खतीब ये पढ़कर ही अपना अपना खुतबा शुरू करता है। हर बिदअत, बिदअत मतलब नई बात जो इस्लाम में नहीं आती है, यानी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया है, ना करके बताया, ना कहा है, ना असहाबे कराम ने कहा है, ना उनको करके बताया है, वगैरह वगैरह, ऐसी नई बात इज कॉल्ड एज द बिदअत, नई बात। कुल्लु हियर, कुल्लु दलालतिन, कुल्लु दलालतिन फिन्नार, और वो उसकी प्लेस कहाँ होती है, हर बात की वो करने वाले की प्लेस फिन्नार, आग में होता है। हर गुमराही, दलाला मतलब गुमराही, वलद्दौलिन, सूरह अल-फातिहा में आप पढ़ते हैं, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दौलिन, दौलिन दलाला, दलाल गुमराही। Another adverb is zu, zu, zu plus फضलुन। अब यहाँ पे zu ये जुन नहीं होता है, जन नहीं होता है, जिन नहीं होता है, मत बल्कि ये होता है जू ज़ा जी, ये भी बड़े स्पेशल हैं, स्पेशल नाउन्स हैं ये, इनको कहते हैं अस्माउल खम्सा या सित्ता खम्सा, अस्मा सित्ता मुकब्बिरा,
اسماء ستہ مکبرہ دے آر، میں نے پہلے بھی کرایا ہے آپ لوگوں کو، جو کر کے ہی سیکھے ہوئے ہی ان کو تو یاد آ جانا چاہیے. ذو اسماء ستہ مکبرہ کا ایک لفظ ہے. ذو جب آتا ہے پلس یہ ذو جو آتا ہے یہ اٹ از ان دا پلیس آف ذو آیا ہے واو کے ساتھ، سو اٹ از مرفوع، مرفوع ہے اور لائٹ ہے. پلس فضل، فضل اللہ کے باؤنٹیز، فضل دا باؤنٹیز، اوکے باؤنٹی. ذو فضل، ذو کا میننگ پوسیسر. اب یہاں ذو پوسیسر پلس فضل باؤنٹیز، تو کیا آنا چاہیے؟ ذو فضل. سی کیسے بنتا ہے دیکھیے کمبینیشن. ذو تو اٹ ریمینس ایز اٹ از، فضل چینجز ٹو فضل بیکاز کیوں چینج ہوگا یہ مضاف الیہ کے پلیس مداخلے کے پلیس میں ہے. اب قرآن میں آپ کتنا پڑھتے ہیں ذو فضل عظیم، کتنا پڑھتے ہیں ذو فضل. ذو القرنین، ذو کا میننگ پوسیسر، پوسیسر والا. ذو القرنین دو سینگھوں والا. ذو فضل فضل کرنے والا. ذو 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 القوت المتین، قوت المتین. قوہ مطلب سبوں کو قوت کا پتہ ہے، قوت والا، طاقت والا. متین بہت ہی مضبوط، والا مضبوط طاقت والا. ذو قوت المتین. جو ایسے کچھ اسما ہوتے ہیں جیسے کلو، ذو وغیرہ وغیرہ، یہ خود مضاف بنتے ہیں، یہ آتے ہی مضاف کی پلیس میں. ذو آتا ہے مضاف کے پلیس میں، یہ مضاف کی پلیس میں آ کر اپنے بعد آنے والے اسم کو مجرور کر کے اپنا مضاف الیہ بنا لیتا ہے. یہ مضاف الیہ کا شکل بن گیا. کل شیء، کل بدعۃ، ذو فضل. ایسے ہی ذو القرنانی، قرنانی یہ ہوتا ہے دو سنگھوں والا، اور یہ والا یہ دو سنگھ، القرنانی دو سنگھ. اٹ از آنی آیا ہے تو اٹ از مرفوع اور ڈویل کا فارم ہے. یہ سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ قرنن، قرنانی. ارے بھئی اب ایسے ہوں بیٹھے ہی، کیا میں کیا سمجھو، آپ کو پتا چل رہا ہے یا نہیں؟ آنی کا ساؤنڈ آتا ہے تو اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ ڈویل میں دو سنگ مرفوع. القرنانی تو ڈویل ہوتا ہے، کون سا کنڈیشن ہے اس کا؟ مجرور، مجرور ہوتا ہے قرنانی. مرفوع نہیں باپ نہیں پڑھ رہے ہی، نہیں لے رہے ہی، یا انٹرسٹ نہیں ہے، یا کیا نہیں ہے، واللہ اعلم. کوئی بھی جواب صحیح سے نہیں دے رہا ہے. فون چل رہے ہی، بات چیت چل رہی ہے، کلاس میں بیٹھے ہی آپ. مرفوع حالت میں آنی ہوتا ہے. مرفوع حالت میں آنی ہوتا ہے برابر، مگر کتنے؟ 2 4 10 کتنا نمبر کتنا ہونا چاہیے؟ 2 ہونا چاہیے ڈویل کے لیے. 2 سنگ، قرن کا میننگ سنگ، قرنانی 2 سنگ. اوکے ذو مطلب والا، ذو کا والا، معنی کیا ہے؟ والا والا. عزیز. اچھا چلیے، اب ذو جب اس میں آتا ہے، مضاف میں آتا ہے، القرنانی کیسے ہونا چاہیے؟ مجرور ہونا چاہیے. مجرور ہونا چاہیے. مجرور میں کیا اس کی پوزیشن ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے؟ القرنینی. ال یہ کیا خالی ال، ایسا کس نے کہا بھئی؟ القرنینی ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ کیونکہ اس کی حالت قرنینی کیوں مجرور ہونا ہو گئی، چاہیے؟ مجرور میں. منصوب میں کیا ہوتا ہے؟ منصوب القرنان میں یا بھی سیم مرفوع ہوتا ہوگا، ہے. اور منصوب میں کیا ہوتا ہے؟ ارے منصوب میں کیا ہوتا ہے؟ منصوب میں بھی القرنینی ہوگا. مجرور میں کیا ہوتا ہے؟ سیم القرنین. سبوں کو سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں؟
یہ صرف گلشن جواب دے رہے ہیں. دو کتاب کو کیا کہیں گے آپ؟ کتابانی. کتابانی مرفوع فارم میں ہوا. وہی کتابانی کو منصوب اور مجرور فارم میں کیسے بولتے ہیں آپ؟ کتابانی. اوکے. زو آتا ہے تو کیا آنا چاہیے؟ اس کے ساتھ والا اسم قرنانی آنا چاہیے یا قرنینی آنا چاہیے؟ قرنینی آنا چاہیے مجرور حالت میں. مجرور حالت. اب یہ دونوں کو ملا کر بولو کیا ہوتا ہے؟ ذوالقرنینی. قرآن میں کیا پڑھتے ہیں آپ؟ ذوالقرنین. قرآن میں کیا پڑھتے ہیں؟ ذوالقرنان پڑھتے ہیں آپ یا ذوالقرنین؟ ذوالقرنین. تو میننگ کیا ہے؟ زو کا میننگ کیا آیا؟ والا. پوسیسر آف. اوکے. انگلش میں کیا ہے؟ پوسیسر آف ٹو. یہ کیا ہے؟ دو چوٹی یا دو سنگ، ٹو ہارنس یا ٹو پلیٹس، ایسے کہہ سکتے. ایسے ہی زو جب واو آتا ہے دمہ کے ساتھ، زو وتھ واو، زو اٹ از دا مرفوع. اسی کا منصوب کیا فرماتا ہے؟ ذا. ذا وتھ فتحہ اینڈ الف. ذا. ذاتو آیا ہے یہاں پہ ایک ورڈ. تو از دا فیمینائن. ذاتو سیم میننگ والا. اب یہاں زو از والا، ذاتو از دا والی. مونس ہے نا، مونس والی تا آ گئی ہے. ذاتو از کیا آتی ہے میننگ؟ واٹ از دا میننگ آف ذاتو؟ والی. لہب. لہب اٹس اے نیم. لہب کیونکہ تنوین آیا، اٹ از اے اسم. ذاتو از آلسو اے اسپیشل اسم. اب ذاتو ڈالیں گے ہم ان دا پلیس آف مضاف اینڈ لہب ان دا پلیس آف مضاف الیہ، تو کیا آنا چاہیے؟ ذاتو ذات لہب. اوکے. ذات لہب عند پلس اللہ، تو دونوں مل کر کیسے بنتے ہیں مجھے بتائے جلدی سے. عند اللہ. مع پلس اللہ کیا بنتے ہیں؟ مع اللہ. یہ سب ظرف ہیں. یہ عند از دا ظرف، مع از دا ظرف. یہ معو نہیں ہوتا ہے. اینڈ ظرف یہ کیا ہوتا ہے؟ معو، مع، معی، ایسے نہیں ہوتا ہے. ہاں معی ہوتا ہے وتھ یا متکلم کے ساتھ ہوتا ہے، مگر یہ سب یہ کیا ہوتے ہیں؟ فتحہ لیک ہوتے ہیں. یہ اسپیشل ہوتے ہیں. کلو، کلو، نفس بھی از آلسو یہ ٹائپ آف یہ ایڈورب بھی ہے. یہ زو اور یہ اسماء ستہ مکبرہ ہے. یہ سب آتے ہی ان دا پلیس آف، کون سے پلیس میں آتے ہیں؟ مضاف کی پلیس. میں آتے ہیں. مضاف کے پلیس میں آتے ہیں، ناٹ مضاف الیہ. مضاف کی پلیس میں آتے ہیں. اوکے. عند اللہ، مع اللہ، دون اندر ایڈورب از دون، علاوہ، سوائے. دون پلس اللہ از اکول ٹو کیا بنتا ہے؟ وہ دون اللہ. اللہ کے علاوہ. مع اللہ اس کا میننگ کیا آتا ہے؟ اللہ کے اللہ ساتھ. ساتھ. عند اللہ اللہ کے پاس. اللہ کے پاس. قرآن میں آپ سب کتنا پڑھتے ہیں؟ غیر، غیرن تھا یہ. سی ہیئر جسٹ لائک کلن، غیرن ہے تو یہ ایڈورب بٹ اٹ کیریز تنوین. جیسے عندہ ڈز ناٹ کیری تنوین، مع ڈز ناٹ کیری تنوین، دونا ڈز ناٹ کیری تنوین. اس لیے وکیبلری کو بڑھانا ہے. وکیبلری الفاظ آپ کو لکھنا پڑتے ہی اور اس کو یاد کرنا پڑتا ہے. بس ایسے ہی سنتے سنتے وہ نہیں آئے گا، کیونکہ وکیبلری جیسے بچوں کو ہم سکھاتے ہیں، بیٹا یہ دروازہ ہے، دس از ڈور، بک، قلم، ٹیبل، پلیٹ، گلاس، کیسے ہم لفظ لفظ بول کے سکھاتے ہیں، اسی طریقے سے ہم کو بھی سیکھنا ہے. غیرن پلس اللہ. اب اس کا یہ بنا ہے مرکب اضافی، کیا بنتا ہے یہ؟ غیرن چینجز ٹو اللہ، چینجز ٹو اللہ. غیر اللہ، اللہ کے علاوہ، ادر دین اللہ سبحانہ وتعالی.
اللہ کے علاوہ, اللہ کے سوا. سیم دوناللہ غیراللہ سیم میننگ آتا ہے, مگر ان کا یوسیجز الگ الگ ہے, وہ دوسرے ایکسٹرا میننگ کے ساتھ. ایسے ہی مع الصابرین دون المؤمنین, کیسے آیا؟ دونا پلس اللہ, دون اللہ, دونا پلس المؤمنین, یہ کیا آتا ہے؟ دون المؤمنین. المؤمنین, اب مجھے بتاؤ الصابرین اور المؤمنین یہاں پہ کیا ہے؟ مجرور منصوب اور منصوب ہے یا مجرور ہے؟ کیا ہے یہاں پہ؟ مجرور. مجرور. کیسے کہہ سکتے ہیں یہ مجرور ہی ہے؟ اینا قافلے کی آیا ہے مجرور. پلیس میں ہے. مع از دا مضاف, الصابرین کون سا مضاف ہے؟ ایسے کہنا ہے آپ کو اسپیشل مضاف. اسپیشل دونا is also special مضاف, غیر is also special مضاف, ذاتو is اسماء ستہ مکبرہ, ذو is the یہ ہے ذو ذاتا, ذو is the میل کے لیے ہے masculine, ذاتا is the feminine کے لیے آتا ہے. تو یہ آپ کو پریکٹس کرنی ہے انشاءاللہ. اگلی کلاس میں یہ میں کمپاؤنڈ مرکب اضافی یا کمپلیکیٹڈ مرکب اضافی کی طرف آؤں گی اگلی کلاس. اوکے, پریکٹس کریں آپ. پریکٹس کے لیے تو آپ کو یہ ہے مجھے ایک 5 مرکب اضافی کے اسپیشل مضاف کے ساتھ ایک 5, اور جو اس میں آتے ہیں جو نارمل آتے ہیں مضاف الیہ, اس کے ایک 5 ایگزامپل فرام دا قرآن. کون سے قرآن سے, کون سے پیج سے؟ پیج نمبر 4 اور 5. قرآن کے پیج نمبر 4 اور 5 میں سے یہ ڈھونڈ کر مجھے لکھ کر بھیجیں, اور یہ تمہارا ہوم ورک ہے. اس میں کسی کو سمجھ میں آیا یا نہیں؟